बैक नाज़रीन, बात की जा रही है कोरोना के हवाले से। कोरोना तेज़ी से फैलता चला जा रहा है और कराची के अंदर ये भी दावा किया जा रहा है कि जितने अस्पताल हैं वहाँ पर गुंजाइश इस वक्त फुल हो चुकी है, गुंजाइश ख़त्म हो चुकी है। अब ये केसेस जो रिपोर्ट हो रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, वो ये भी ख़दशात हैं कि ज़्यादा केसेस डेल्टा वेरिएंट के इस वक्त रिपोर्ट किए जा रहे हैं। क्या सूरत हाल है? चौथी वेव के अंदर हम दाखिल हो चुके हैं और अभी ईद कुर्बान गुजरी है, उसमें भी SOPs की खिलाफ वर्जियाँ की गई। तमाम चीज़ें इसी पर बात करेंगे। चीफ एग्जीक्यूटिव जिन्ना हॉस्पिटल सीमी जमाली हमारे साथ मौजूद है। सीमी जमाली साहब, बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम के लिए हमेशा वक्त देती हैं। मैं ये जानना चाहूँगा इस वक्त सूरत हाल कैसा देख रही हैं आप? फोर्थ वेव के अंदर हम दाखिल हो चुके हैं। देखिए जी, बिल्कुल बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपका। फोर्थ वेव बिल्कुल आई है कराची के अंदर और ये बहुत ही सीवियर किस्म की वेव है। पहले इस तरह की शिद्दत से केसेस नहीं आए थे। लेकिन मैं इसमें कुछ ये भी निशानदेही करना चाहती हूँ कि ये क्यों हुआ है। इसलिए कि हर दफा एक पीक आती है, कोई त्योहार आ जाते हैं, कुछ और हो जाता है और फिर एकदम से जगह खुल जाती हैं, बाजार वगैरह खुल जाते हैं और लोग एकदम से घरों से बाहर निकल आते हैं और कोई SOPs को फॉलो नहीं करता। अब हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत सिंध ने जितने अस्पताल बनाए, मैं कहती हूँ आप उनको 4 गुना ज्यादा भी कर दें, ये वेव उस वक्त तक खत्म नहीं होगी जब तक लोगों को ये शऊर नहीं होगा कि आपने SOPs को फॉलो करना है, नंबर 1, और नंबर 2 ये कि आपने वैक्सीनेट होना है। हम लोग जो है ये समझ रहे हैं, कभी कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी निकाल देते हैं, कभी कोई और थ्योरी बना देते हैं और कहते हैं वैक्सीनेशन लगाई तो जी कोई चिप लग चली जाएगी अंदर, 2 साल में आप मर जाएंगे। भाई जो आज मर रहे हैं आप उस मर जाने को तो रोक लें, उस तकलीफ को तो रोक सकते हैं हम वैक्सीनेट करने से। और SOPs को फॉलो करना क्या मुश्किल है? कराची इतना बड़ा शहर है, लोग निकले में जमघटों में, ईद पे मना किया था बाहर लोगों को आके आप पिकनिक स्पॉट्स पे चोरी चोरी घुस के जा रहे हैं CVO के इलाके में, और आपको देखना चाहिए था कि क्या फेयर हॉल के ऊपर रश था। तो मैं समझती हूँ कि अगर अवाम ये शऊर ही नहीं है कि आपने क्या करना है, तो फिर किस तरह ये इसका हल होगा? फिर अच्छा, इसी मैं तरह ये भी ये जानना वेव्स आती चाहूँगा जाती रहेंगी। कि ऑब्वियसली अवेयरनेस के लिए आपको इस वक्त आज प्रोग्राम के अंदर बिठाया है ताकि सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने रखें। ये जो ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, ये डेल्टा वेरिएंट ज़्यादा रिपोर्ट हो रहा है क्या? जी बिल्कुल, जो लेबॉर्ट्रीज जो ये वेरिएंट्स की तशखीस कर रही हैं और जीनोमिक्स देख रही हैं, वो उन्होंने बिल्कुल ये रिपोर्ट किया है कि काफ़ी हद तक ज़्यादा परसेंटेज इस दफ़ा डेल्टा वेरिएंट की है। और डेल्टा वेरिएंट जो है इससे पहले पंजाब में बहुत ज़्यादा फैला था और हमने देखा कि पड़ोसी मुल्क में, इंडिया के अंदर, मैं सीधे से बोल दूं कि इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा हमने देखा कि ये जिस तरह लोगों की मौत वाक़ई हुई है और जिस तकलीफ से वाक़ई हुई है, वो डेल्टा वेरिएंट ही ज़्यादातर था। तो अब जो है हम लोगों को एक लेसन, एक चांस था कि हम लोग इससे बच जाएं। बेशक वैक्सीनेशन लोग करा रहे हैं, लेकिन उस रफ्तार से नहीं हो रही जिस रफ्तार से होनी चाहिए। एक तो और थ्योरीज खुदा के वास्ते इस तरह की ना बनाएं कि लोग जो है मुनहरिफ हो जाएं कि जी हमने वैक्सीन नहीं लगानी। मैं बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों को भी देखती हूँ जो पता नहीं क्या क्या चीज़ों के सवालात करते हैं, हम उनके जवाबात उनको देते रहते हैं, लेकिन फिर भी वैक्सीन लगाने से पता नहीं क्यों गुरेज करते हैं। मेरे ख्याल में गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा काम किया है, ये कहा है कि सिम को बंद कर देंगे या ट्रैवल नहीं करने देंगे आपको। और इस वक्त कोई ट्रैवल करना, इस वक्त कोई, चले ज़रूरी हो तो एक अलग बात है, लेकिन प्लेजर ट्रैवल ट्रिप्स जो है लेने की ज़रूरत नहीं है लोगों को, इसलिए कि इस वक्त एक वबा फैली हुई है दुनिया भर में, आप बच नहीं सकेंगे उससे। तो इसलिए अच्छा यही है कि आप मास्क लगाएं, SOPs को फॉलो करें, डिस्टेंस रखें, झमघटे ना लगाएं। शादी ब्याह की तकरीबात इस वक्त छुप छुप के, मतलब क्या फायदा है इस तरह छुप छुप के ये सब कुछ करने का, जब आपको पता है कि आपकी जान को रिस्क है और आपके जो प्यारे हैं उनको भी रिस्क हो जाती है। और ये एक और बात मैं बताना चाहती हूँ कि ये जो हम स्कूल्स कॉलेजेस यकदम खोल देते हैं, या चले जो एकदम से दुकानें खुल गई, रेस्टोरेंट्स खुल गए, जिम्स खुल गए, अब उसमें एक प्रॉब्लम ये हो जाता है कि लोग जो हैं ये हमें स्टैगर करके खोलनी चाहिए, एक एक करके चीजें खुलनी चाहिए। अगर एक साथ सारी चीजें खुल जाती हैं फिर वही हशर हुआ जो आज हमने देखा। और डॉक्टर साहब, ये जो वैक्सीनेशन रेशो है ये बढ़ नहीं पा रहा है, इसकी वजह क्या? वैक्सीनेशन कम है क्या हमारे पास मुल्क में? नहीं, वैक्सीन तो हमारे पास बहुत आ रही है, इस वक्त बहुतात में मौजूद है, लगाने वाले भी तो आए। और इस वक्त हमारे, मैं अपने पर्टिकुलर अस्पताल की बात कर देती हूँ कि तकरीबन 4,500 लोग आज वैक्सीनेट हुए। मेरे ख्याल में अब शायद लोगों को कुछ पता चल रहा है कि वैक्सीन की क्या इफादियत है, और वैक्सीन जिन लोगों को भी लगाए
ان میں بیماری کی جو شرح ہے، شرح اموات تو بہت ہی کم ہے، اور جو سیویرٹی آف دا ڈیزیز ہے وہ بھی بہت کم ہے. تو آئی تھنک ویکسین لگانے سے فائدہ ہی ہوگا، نقصان اس کا ہرگز کوئی نہیں ہے. اور جو لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی نقصان ہو جائے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پولیو کی ویکسین کے لیے بھی لوگ مشکلات پیدا کر دیتے تھے اور کہتے تھے کہ انفرٹیلٹی ہو جائے گی. خدا رہا اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. دیر از نو ایویڈنس آن آل دس، اور یہ سب کچھ ڈیٹا بیسڈ ہوتا ہے. دیر از نو ڈیٹا ٹو سے کہ اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے. تو آپ ویکسین لگوائیے، جو آپ کے ارد گرد لوگ ہیں سب کو ویکسینیٹ کروائیں، اور ایس او پیز کو فالو کریں. غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلیں. اسٹے ہوم اینڈ اسٹے سیف. اچھا، جو ویکسینز کی آپ بات کر رہی ہیں، اوبیسلی مختلف ممالک سے مختلف جی، ویکسینز ہم نے یہاں پر امپورٹ کرائی ہیں. یہ ڈیلٹا ویریئنٹ کے اوپر مفید ہو رہی ہیں ثابت؟ اب اس وقت یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کون سی ویکسین جو ہے کس ویریئنٹ کے اوپر مفید ہے، ٹھیک ہے. لیکن ڈیفینیٹلی ویکسین کا بہت اثر ہوتا ہے، اور سیویرٹی آف دا النس بہرحال اس نے بہت کم کی ہے، چاہے وہ ڈیلٹا ویریئنٹ ہو. اب میں آپ کو ایک اور بات بھی بتانا چاہتی ہوں کہ جو ویکسینیٹڈ لوگوں کی شرح ہے، جو سیریسلی ال پیشنٹس ہیں، اس میں لیس دین 1% لوگ ہیں ہمارے پاس جو ہیں. ہمارے پاس ہارڈلی کوئی ویکسینیٹڈ پیشنٹس آئے ہیں جو سیریسلی ال ہیں. تو اس میں بہت فائدہ ہے ان لوگوں کا جو ویکسینیٹڈ ہیں، اور ان کو پھر بھی اگر کووڈ ہو گیا ہے تو اس کی سیویرٹی جو ہے بالکل کم ہے، اور وہ مائلڈ النس ہے، اور بہت ہوا تو ماڈریٹ النس ہوئی ہے، لیکن اس سے زیادہ نہیں ہوئی. اور شرح اموات تو بالکل بھی 0.0004% یا اس اچھا، سے بھی کم کراچی ہو. کے اندر جو کووڈ کی ریشو ہے وہ 25% تک آ گئی ہے، اس کے قریب آ گئی ہے. جی، ہاؤ ڈو یو سی 26%، کہ 26.3% ہے جی آج کی آپ کیسے در. دیکھ رہی ہیں اس وقت اسپتالوں کے اندر لوڈ کتنا ہے؟ جی ڈیفینیٹلی ہسپتالوں کے اوپر بہت لوڈ ہے. ہم لوگ یہ ہمیں احساس کرنا چاہیے کہ ہمیں ایک غریب ملک ہے، اور ہم لوگ بہت سارے لوگ ہمارے بلو دا پاورٹی لائن رہتے ہیں. ہمارے حکومت کے ہسپتالوں پہ اس وقت بہت لائک پریشر ہے، اور ڈیفینیٹلی ہے. ہمارے پاس ایک وارڈ تھا جو ہم نے پورا وارڈ مختص کر دیا تھا کووڈ کے مریضوں کے لیے. اب ہم نے 2 وارڈ پورے کے پورے اسپریڈ کر دی کووڈ کے لیے. ہمارا ایک وارڈ تو تقریباً بھر چکا ہے، دوسرے میں بھی 30 پیشنٹ سے زیادہ آ چکے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کووڈ بالکل بڑھے چلا جا رہا ہے. پرائیویٹ لوگ جو ہیں، پرائیویٹ ہاسپٹلس والے، وہ ایک تو لوگ افورڈ ہی نہیں کر سکتے پرائیویٹ ہسپتالوں میں جانا، اور اتنے لاکھوں لاکھ روپے کہاں سے لائیں گے. اور ان کی ڈرگس جو یوز ہوتی ہیں وہ بھی خاصی مہنگی ہیں. تو میرے خیال سے اس وقت گورنمنٹ کے اوپر بہت پریشر ہے، اور نہ صرف ادویات کا، اسپیس کا، ہر چیز کا پریشر ہے. لیکن الحمدللہ ابھی تک تو مینج ہو رہا ہے بہت اچھی طرح، اور اللہ کرے کہ کسی طرح لوگوں میں یہ شعور پیدا ہو کہ یہ حکومت کی بات کو مانے، اور پھر یہ گھروں سے نہ نکلیں، ورنہ لاک ڈاؤن ہوگا تو اور سختی ہو جائے گی، اور پھر ایسا لاک ڈاؤن ہوگا کہ پھر میرے خیال میں اس کا کوئی اور حل ہی نہیں ہو سکے گا کہ بالکل کمپلیٹ لاک ڈاؤن کر دیا جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آخری سوال میں یہاں پر کرنا چاہوں گا. پچھلے 1.5 سال سے ہم اس کورونا سے لڑ رہے ہیں. ہم نے اپنی میڈیکل فیسلٹیز میں کچھ اضافہ کیا؟ اسپتالوں کے اندر جن چیزوں کی ضرورت ہے اس میں کچھ ہم مارجن بڑھا سکیں؟ جی ایبسلیوٹلی، ہماری میڈیکل فیسلٹیز جو ہیں بہت زیادہ امپروو کر گئی ہیں، اور بہت ساری جو فنڈنگ ہے، خیر ہماری تو ساری فنڈنگ مور اور لیس ساری گورنمنٹ سے ہی آ رہی ہوتی ہے، لیکن کچھ این جی اوز بھی آگے بڑھ کر آئی ہیں. اس کے علاوہ بہت سارا فیسلٹیز، ٹریننگ کی فیسلٹی، بہت ساری فیسلٹیز ہو گئی ہیں جو پہلی دفعہ ہمیں چیزیں معلومات نہیں تھی جن کی، وہ اب سیکنڈ ویو، تھرڈ ویو میں تو بہت زیادہ لوگوں کو پتہ چل گیا. تو اب جو ہے فیسلٹیز بھی بڑھ گئی ہیں، ٹریٹمنٹ کا ڈائمینشن بھی وائڈ ہو گیا، اور اسکوپ بہت وائڈ ہو گیا. لوگ طرح طرح کی ڈرگس جو ہیں یوز کر رہے ہیں، اور دیکھ رہے ہیں کہ جس میں جو فائدہ زیادہ ہو. اور آبویسلی اسپیس کی جو مشکلات تھیں وہ بھی بہت حد تک گورنمنٹ نے اس کو کور کیا. چلیں، بہت شکریہ. ڈاکٹر سیمی جمالی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں، اور کووڈ کی جو 4تھ ویو کے اندر ہم داخل ہو چکے ہیں اس کے حوالے سے یہاں پر بات کی جا رہی ہے. ایک ہی بات آج جو ہے وہ اینڈ میں کنکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ خدا را ایس او پیز کو فالو کیا جائے اور ویکسینیٹ ہونے کی طرف توجہ زیادہ دی جائے. بہرحال وقفہ لیں گے، اس کے بعد ایک اور اسٹوری اس پہ بات کریں گے.